बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एबी न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी और मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान का वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में पहुंचने का सफर मुश्किल हो गया। कौमी टीम को भारत के हाथों 6 रन से शर्मनाक शिकस्त हो गई। पाकिस्तानी टीम 120 रन का आसान हदफ भी हासिल ना कर सकी। मोहम्मद रिजवान ने सबसे ज्यादा 31 रन बनाए। बाबर आजम, उस्मान खान और फखर जमान के 13-13 रन, शादाब खान 4, अमाद वसीम 15, इफ्तिखार अहमद 5 रन बना सके। जसप्रीत बुमराह ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। हार्दिक पांड्या ने 2 विकेटें हासिल की। पाकिस्तानी बैटर्स ने बॉलर्स की मेहनत को जाया कर दिया। बाबर आजम चले ना, मोहम्मद रिजवान, उस्मान खान, फखर जमान, अमाद वसीम की भी एक ना चली। शादाब खान और इफ्तिखार अहमद भी मैच फिनिश ना कर पाए। 120 रन के आसान हदफ के ताकुब में पाकिस्तानी बल्लेबाजों की टुक मोहम्मद रिजवान ने 44 गेंदों पर 31 रन बनाए। बाबर आजम ने 10 गेंदों पर 13, उस्मान खान ने 15 गेंदों पर 13, अहमद वसीम ने 23 गेंदों पर 15, शादाब खान ने 7 गेंदों पर 4 और इफ्तिखार अहमद ने 9 गेंदों पर 5 रन बनाए। पाकिस्तान के इनिंग्स में सिर्फ 2 छक्के और 6 चौके लगे। जसप्रीत बुमराह की बॉलिंग के सामने पाकिस्तान के बड़े नाम बेबस, मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम जसप्रीत बुमराह का शिकार बने। फास्ट बॉलर ने इफ्तिखार अहमद को भी पवेलियन की राह दिखाई। जसप्रीत बुमराह ने 4 ओवर्स में सिर्फ 14 रन दिए हैं। आज हमारी बॉलिंग बहुत अच्छी थी मगर बैटिंग बेहतर ना कर सके। कप्तान बाबर आजम ने कहा, हमें पहले 6 ओवर्स में अच्छा स्कोर करना चाहिए था। हमारे बल्लेबाजों ने बहुत बॉल मिस की जिससे प्रेशर बढ़ा। एहसास है हमने आखिरी ओवर्स में भी गलतियां की। हम आइंदा 2 मैचों में अच्छे की उम्मीद है। हम अपनी गलतियों पर गौर करेंगे। आज हमारी बॉलिंग बहुत अच्छी थी मगर बैटिंग बेहतर ना कर सके। कप्तान बाबर आजम ने कहा, हमें पहले 6 ओवर्स में अच्छा स्कोर करना चाहिए था। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी का कहना है कि क्रिकेट टीम का छोटी सर्जरी से काम चल जाएगा। आज की इंतहाई खराब कारकर्दगी के बाद यकीन हो गया है कि टीम में बड़ी सर्जरी की जरूरत है। मैच के बाद सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने कहा कि आज की शिकस्त हर लिहाज से मायूस कुन थी। पाकिस्तानी क्रिकेट इस वक्त अपनी सबसे कम दर्जा की परफॉर्मेंस पर है। हमारा सबसे बड़ा चैलेंज टीम की कारकर्दगी को बेहतर बनाना है। कौम जल्द बड़ी सर्जरी होते हुए देखेगी। हमने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए टीम तैयार करनी है और वक्त आ गया है कि बाहर बैठे नए टैलेंट को भी मौका दिया जाए। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को दुनिया की एक बेहतरीन टीम बनाना है। अच्छी तरह मालूम है कि टीम में क्या चल रहा था और हारने की वजूहात क्या हैं। कौमी क्रिकेट टीम से ऐसी मायूस कुन कारकर्दगी की तवक्को नहीं रखती थी। कौमी इक्तिसादी कौंसिल का इजलास आज होगा। इजलास की सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक इजलास में रवा माली साल के प्लान का जायजा जबकि नए माली साल के मनसूबों की मंजूरी दी जाएगी। इजलास में 13वें 5 साला मनसूबे पर गौर किया जाएगा। इजलास में रवा माली साल की पब्लिक इन्वेस्टमेंट का जायजा, अगले माली साल की सरमायाकारी पर गौर होगा। इजलास में एक्निक की पेशरफ्त रिपोर्ट का जायजा भी लिया जाएगा। सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी की अब तक पेशरफ्त रिपोर्ट का जायजा भी होगा। इजलास में सूबाई वज़ीर आला, वफाकी सूबाई वज़रा समेत मुतल्लिका हुक्काम शरीक होंगे। मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 5583 मेगावाट तक पहुंच गया। मुल्क भर में 6 घंटे तक बिजली की लोड शेडिंग जारी। लाइन लॉसेस वाले इलाकों में 12 से 14 घंटे बिजली बंद की जा रही है। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक मुल्क में बिजली की तलब 25,000 मेगावाट है जबकि पैदावार 19,457 मेगावाट है। पन बिजली से 6,890 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। सरकारी थर्मल पावर प्लांट्स 685 मेगावाट बिजली पैदा कर रहे हैं। निजी शोबे के बिजली घरों की पैदावार 7,885 मेगावाट है। विंड पावर प्लांट से 782 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। सोलर पावर प्लांट से 184, बगास से 132 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। न्यूक्लियर पावर प्लांट से 2,894 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। साबिक विफाकी वजीर असद उमर की तबीयत अचानक बिगड़ने पर सिंध रेस्क्यू एम्बुलेंस 1122 के जरिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अचानक तबीयत बिगड़ने पर असद उमर ने रेस्क्यू एम्बुलेंस 1122 से राब्ता। सिंध रेस्क्यू एम्बुलेंस 1122 5 मिनट में असद उमर को घर से अस्पताल पहुंचाने पहुंच गई। असद उमर की जानिब से सिंध के रेस्क्यू एम्बुलेंस 1122 की तारीफ की। कहा, कराची में ये सर्विस किसी नेमत से कम नहीं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने असद उमर की जल्द सेहतयाबी की दुआ की और रेस्क्यू 1122 की तारीफ करने पर उनका शुक्रिया अदा किया। शर्जील मेमन ने कहा, यह रेस्क्यू सर्विस हर एक के लिए हिमा वक्त बगैर किसी मुआवजे के दस्तयाब है।
सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की हिदायत पर इजाफी किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ मुहिम कल से शुरू होगी। महकमे ट्रांसपोर्ट की जानिब से आईजी सिंध तमाम कमिश्नर्स, डीआईजीज, डीसीज को मुरासला भेज दिया गया। शर्जील इनाम मेमन ने कहा है, हुकूमत सिंध आवाम को हर तरह का रिलीफ देने के लिए पुरअज़्म है। मुसाफिरों को परेशान करने वालों को माफ नहीं किया जाएगा। तयशुदा किरायों में इजाफा करने और मनमानी करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। प्रिंस रहीम आगा खान ने गिलगित बल्तिस्तान के जिला हुंजा का दौरा किया और 3.6 मेगावाट की मजमूई पैदावारी सलाहियत के हामिल डोईकर सोलर पावर प्लांट फेज 2 की गुंजाइश में इजाफे और नासिराबाद सोलर पावर प्लांट की तंसीब के मंसूबे का इफ्तिताह किया। नवंबर 2024 तक डोईकर फेज 2 की पैदावारी सलाहियत को 1 मेगावाट से बढ़ाकर 1.6 मेगावाट, बैटरी की स्टोरेज को 0.6 से बढ़ाकर 1 मेगावाट किया जाएगा, जिससे 8,760 अफराद को इजाफी बिजली फराहम होगी। मंसूबे की खास बात यह है कि डोईकर ने डीजल से बिजली पैदा करने वाले यूनिट की जगह ली है, जिसके नतीजे में कार्बन डाइऑक्साइड में सालाना 1100 मैट्रिक टन के मुसावी कमी वाक़ई हुई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ से डिप्टी चेयरमैन सेनेट सैयद आल खान की मुलाकात, मुल्की सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल किया गया। नवाज शरीफ ने कहा, आइन के तहफ़्फ़ुज़ का असल फोरम सड़कें नहीं पार्लियामेंट है। बेमकसद हंगामों से हमेशा आइन और जमहूरियत को नुकसान पहुंचा। साबिक वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा, आइन के तहफ़्फ़ुज़ और कानून की सरबुलंदी के लिए सड़कों पर बेमकसद एहतजाज के बजाय पार्लियामेंट को मजबूत करना होगा, क्योंकि यही इसका असल फोरम है। नवाज शरीफ ने डिप्टी चेयरमैन सेनेट सैयद आल खान को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी और तवक्को जाहिर की कि वो ईवान बाला में वफाक की मजबूती, कौमी यकजहती और जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए मौसर किरदार अदा करेंगे। इस मौके पर सेनेट में मुस्लिम लीग नून पार्लिमानी पार्टी के लीडर सेनेटर इरफान सदीकी भी मौजूद थे। नवाज शरीफ के साबिक तर्जमान और साबिक गवर्नर मोहम्मद जुबैर का नून लीग छोड़ने का ऐलान। कहते हैं, काफ़ी अरसे से मैंने ये फैसला कर लिया था। जब से पावर पॉलिटिक्स शुरू की है तो साथ चलना मुश्किल होता है। मैं काफ़ी अरसे पहले नून लीग क़यादत को वाज़ेह कर चुका था। अपने बयान में उनका कहना था कि तहरीक अदम एतमाद, पीडीएम की 16 माह की कारकर्दगी समेत मुख्तलिफ इशूज़ इख्तलाफात थे। किसी और पार्टी में जाने का फैसला नहीं किया। आइंदा चंद दिनों में सियासी मुस्तकबिल का फैसला करूंगा। पार्टी का मौक़िफ़ तब्दील हो गया था, इसलिए खुद को पार्टी से अलग कर लिया। हमने आवाम के लिए सियासत करनी थी। वोट को इज्जत दो हमारा नारा था। वोट को इज्जत दो का नारा छोड़कर हर कीमत में हुकूमत में आना है तो फिर क्या बातचीत कर सकते हैं। मरियम नवाज ने 100 दिनों में 42 अवामी मुफाद के प्रोजेक्ट्स मुतारिफ कराए। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का अहमद खान भच्चर की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल। कहा, सेहत कार्ड पर रंग रोगन आपने किया। ये प्रोजेक्ट नवाज शरीफ 2015 में मुतारिफ करा चुके। तख्तियां लगाना आपकी हुकूमत का मशगला रहा है। उस्मान बुज़दार तो अपना तारुफ भी शहबाज शरीफ के नाम से कराते थे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने मजीद कहा, तहरीक इंसाफ के दौर में 2 किसानों को गोलियां मारी गईं। हम आपके अंडे, कट्टे, मुर्गियां और खैराती इदारे के लंगर खानों की कारकर्दगी का वाकई मुकाबला नहीं कर सकते। मरीम नवाज ने वज़ीर आला मुंतखब होते ही 30 अरब का रमज़ान पैकेज दिया। होली और ईस्टर पैकेज दिए। 3 माह में आटा 1200 रुपये सस्ता और रोटी 20 से 12 रुपये तक आ गई। मुफ्त इलाज मुआवजे के लिए फील्ड हस्पताल, कैंसर की मुफ्त अदवायात और क्लिनिक ऑन व्हील्स प्रोग्राम मुतारिफ कराए। पंजाब की तारीख में पहली बार एयर एम्बुलेंस की सहूलत मुतारिफ कराने जा रहे हैं। 5 लाख किसानों के लिए 300 अरब का तारीखी पैकेज लाए। अब ट्रैक्टर स्कीम भी मुतारिफ करा दी। इदारों के खिलाफ हर्जा रसाई पर हाफिजाबाद में पीटीआई रहनुमा हमाद अजहर समेत 7 नामजद और 35 नामालूम मुल्जमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया। मुकदमे में इदारों के खिलाफ हर्जा सराई और पुलिस पर हमले की दफात शामिल हैं। मुकदमा पुलिस सब इंस्पेक्टर की मुद्दत में दर्ज किया गया। मुकदमे में कहा गया है कि मुलजिम जमीरुल हसन ने इश्तिहारी मुजरिमान को डेरे पर मद्दू किया। पुलिस ने इश्तिहारी हमाद अजहर को गिरफ्तार करने की कोशिश की। जदीद असलहे से लैस अफराद ने पुलिस पार्टी पर हमला कर दिया और हमाद अजहर को छुड़वा कर ले गए। मुकदमे में साबिक MNA शौकत अली भट्टी और MPA जमीरुल हसन भट्टी समेत दीगर नामजद किए गए हैं। आइंदा बजट में 2000 अरब रुपए के नए टैक्सेस आयद करने की तजवीज़। पेट्रोलियम मसनूआत पर इब्तदाई मराहिल में 5% सेल्स टैक्स आयद करने की तजवीज़ दी गई है। पेट्रोलियम मसनूआत पर 5% सेल्स टैक्स आयद करने से 600 अरब रुपए का रेवेन्यू मुतवक्की है। इस्लामाबाद से शाहिद अजमल चौधरी रिपोर्ट करेंगे।
ذرائع FBR کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات پر ابتدائی مراحل میں 5% سیلز ٹیکس عائد کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات پر 5% سیلز ٹیکس عائد کرنے سے 600 ارب روپے کا ریونیو متوقع ہے۔ آئندہ مالی سال کے لیے فائنانس بل میں تمام سیلز ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کی تجویز بھی تیار کر لی گئی ہے۔ سیلز ٹیکس استثناء ختم کرنے سے تقریباً 550 ارب روپے اضافی آمدن متوقع ہے۔ سیلز ٹیکس کی شرح مزید 1% بڑھائے جانے کا امکان ہے۔ سیلز ٹیکس شرح بڑھنے سے تقریباً 100 ارب روپے اضافی ریونیو ملے گا۔ ذرائع کے مطابق سیلز ٹیکس کی شرح 18% سے بڑھ کر 19% تک پہنچ جائے گی۔ کمرشل درآمد کنندگان کے لیے درآمدی ڈیوٹیز کو 1% بڑھانے کی تجویز ہے۔ کمرشل درآمد کنندگان پر ڈیوٹیز کی شرح بڑھانے سے 50 ارب روپے کا تخمینہ ہے۔ سیلز ٹیکس کی شرح بڑھنے سے مہنگائی کی شرح بھی آئندہ مالی سال بڑھنے کا خدشہ ہے۔ اہم فصلوں کی پیداوار بڑھانے کے لیے بجٹ میں فنڈز رکھنے کی تجویز تیار کر لی گئی۔ نئے مالی سال کے بجٹ میں گندم کی پیداوار بڑھانے کے لیے 14 کروڑ روپے رکھنے کی سفارش کر دی گئی۔ ذرائع کے مطابق گنے اور چاول کی پیداوار بڑھانے کے لیے 6 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ ملک میں دال کی پیداوار بڑھانے کے لیے 30 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز ہے۔ کپاس کی پیداوار میں اضافے کے لیے 19 کروڑ روپے مختص کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ زیتون کی کاشت کو کمرشل بنیادوں پر فروغ دینے کے لیے 1 ارب روپے کا بجٹ رکھے جانے کی تجویز دی گئی ہے۔ پاکستان اور IMF کا برآمد کنندگان پر انکم ٹیکس بڑھانے پر اتفاق۔ تنخواہ دار اور غیر تنخواہ دار طبقے پر انکم ٹیکس ریٹ پر اتفاق نہ ہو سکا۔ پاکستان نے 1 لاکھ روپے ماہانہ پینشن پر ٹیکس لگانے پر بھی آمادگی کا اظہار کر دیا۔ ذرائع کے مطابق برآمد کنندگان پر عائد انکم ٹیکس کی شرح بڑھائی جائے گی۔ اس وقت برآمد کنندگان پر انکم ٹیکس کی شرح 1% عائد ہے۔ برآمد کنندگان سے اخراجات و آمدنی کے مطابق ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ IMF کی اگلے قرض پروگرام کی شرط کو بجٹ کا حصہ بنا کر پارلیمنٹ سے منظور کرانے کی شرط عائد کی گئی ہے۔ IMF اپنے مطالبات میں کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے IMF کا ایک بار پھر سابق فاٹا کے لیے ٹیکس چھوٹ ختم کرنے پر اصرار کیا ہے۔ وزارت خزانہ کا کہنا ہے سابق فاٹا کی ترقی کے لیے 1 سال کی ٹیکس چھوٹ ضروری ہے۔ فریقین کا مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے۔ سابق فاٹا کو درآمدی مشینری انکم ٹیکس پر چھوٹ دینا ضروری ہے۔ زراعت اور ہیلتھ سیکٹر پر 18% سیلز ٹیکس پر بھی فریقین میں عدم اتفاق کیا گیا۔ صوبائی اور وفاقی ٹیکسز میں ہم آہنگی کے لیے قومی ٹیکسز اتھارٹی قائم کرنے اور ریئل اسٹیٹ کے شعبے پر ٹیکس لگانے پر پیش رفت جاری ہے۔ آئندہ بجٹ میں وزارت صحت کے 64 منصوبوں کے لیے 8 ارب 92 کروڑ روپے کے فنڈز مختص کرنے کی تجویز۔ 32 جاری منصوبے ترقیاتی پروگرام میں شامل ہیں۔ آزاد کشمیر اور GB کے کینسر کے مریضوں کے علاج معالجے کے پروگرام کو بند کر دیا گیا۔ آزاد کشمیر میں اندھا پن کی روک تھام کے جاری منصوبے بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق بجٹ میں جاری منصوبوں کے لیے 5 ارب 56 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز رکھی گئی ہے۔ وزارت صحت کے 30 نئے منصوبوں کے لیے 3 ارب 35 کروڑ روپے مختص ہوں گے۔ صحت سہولت کارڈ پروگرام کے لیے 20 کروڑ روپے کے فنڈز مختص کرنے کی تجویز ہے، جبکہ ڈرگ کنٹرول سیکشن کو مضبوط بنانے کے 33 کروڑ روپے کا نیا منصوبہ بجٹ میں شامل ہے۔ بجٹ میں 35 ارب روپے کے وزیر اعظم کے قومی پروگرام برائے ہیپاٹائٹس کو شامل کر لیا گیا۔ اسلام آباد میں کینسر ہسپتال کے قیام اور آلات کی خریداری کے لیے 7.5 ارب روپے، جبکہ وزیر اعظم کی قومی پروگرام برائے انسداد ذیابیطس بھی نئے بجٹ میں شامل ہے۔ قومی پروگرام برائے انسداد ذیابیطس پر مالیت کا تخمینہ 5 ارب روپے لگایا گیا ہے۔ نئے مالی سال میں بجلی گیس مہنگی، ٹیکسوں کی بھرمار کا امکان۔ IMF سے 8 ارب ڈالر تک کے بیل آؤٹ پیکج کے حصول کے لیے عوام کے لیے کڑوی گولیوں کی تیاری آخری مرحلے میں پہنچ گئی۔ ذرائع کے مطابق 18,900 ارب روپے کا نیا مجوزہ وفاقی بجٹ 9,800 ارب روپے کے خسارے پر مبنی ہوگا۔ بجلی 5 سے 7 روپے فی یونٹ مزید مہنگی ہوگی۔ مہنگائی سرکاری ہدف 12% سے بڑھ کر کی جائے گی۔ اقتصادی ماہرین نے کہا کہ عوام ریلیف کی امیدیں نہ لگائے۔ IMF نے صوبوں سے زیادہ ٹیکس آمدن پر بھی اصرار کیا۔ IMF نے زرعی آمدن پر ٹیکس لگانے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزارت دفاع نے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 5 ارب 63 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز کی ہے۔ نئے بجٹ میں وزارت دفاع کے لیے مجموعی طور پر 29 منصوبے شامل کیے گئے ہیں۔ نئے بجٹ میں 3 ارب 92 کروڑ روپے 9 جاری منصوبوں کے لیے مختص کرنے کی تجویز ہے۔ نئے بجٹ میں 20 نئی اسکیموں کے لیے 1 ارب 71 کروڑ روپے کے فنڈز مختص کیے گئے ہیں۔ لا انفورسمنٹ اور ایمرجنسی سرچ اینڈ ریسکیو کے لیے ڈرونز کا 40 کروڑ روپے منصوبہ بجٹ میں شامل۔ اسلام آباد میں ریسرچ اینڈ ریجنل سینٹر کی تعمیر کے لیے 5 کروڑ روپے نئے بجٹ میں رکھنے کی تجویز تھی۔ گوادر اور گلگت میں FG جونیئر پبلک سکولز کی تعمیر کے لیے 38 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز۔
نیشنل یونیورسٹی آف پاکستان اسلام آباد میں اکیڈمی بلاک کی تعمیر کے لیے 30 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز۔ اسلام آباد میں میڈیکل سٹی کے قیام کے لیے زمین کی خریداری کے لیے 62 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز۔ NIHD سینٹر فار ایکسیلنس کے لیے 60 کروڑ روپے کے فنڈز مختص کرنے کی تجویز۔ نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پاک ایویشن سٹی پاکستان کے لیے 86 کروڑ روپے مختص۔ گرین آرٹیفیشل انٹیلیجنس منصوبے کے لیے 73 کروڑ روپے کے فنڈز مختص کرنے کی تجویز ہے۔ نون لیگ کے وفاقی بجٹ کی تیاری میں سولو فلائٹ، پیپلز پارٹی کے شدید تحفظات سامنے آ گئے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ نے مجوزہ وفاقی بجٹ سے مکمل لا علمی ظاہر کر دی۔ کہا کیسی تجاویز، کیسا بجٹ، حکومت نے نہ کچھ بتایا نہ ہی ہمیں اعتماد میں لیا۔ ان کا کہنا تھا معلوم نہیں نون لیگ نجکاری پالیسی، ٹیکسز، ترقیاتی پروگرام پر کیا کچھ کر رہی ہے، عوام کو ریلیف دینے کے اقدامات میں کسی صوبے کو کیا حصہ دیا جا رہا ہے، وفاقی وزارتوں نے منصوبوں میں کیا نیا کیا ہے، پرانا ہمیں نہیں بتایا گیا۔ یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ یہ بجٹ حکومت خود بنا رہی ہے یا IMF کا بجٹ مسلط کیا جا رہا ہے۔ حکومت کا سارا بوجھ پیپلز پارٹی نے شیئر کر رکھا ہے۔ بجٹ میں عوام ہم سے پوچھے گی کہ یہ کیا کر دیا، کیا ہم عوام کو یہ بتائیں کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں۔ سیاسی طور پر پیپلز پارٹی کو دیکھنا ہوگا کہ بجٹ پر فیصلہ لینا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ حکومت کا ساتھ دینے کے چکر میں خاموشی سے عوام کے ساتھ بجٹ میں ظلم ہوتا دیکھتے رہیں۔ صوبائی دارالحکومت پشاور جوکسی دور میں پھولوں کے شہر کے نام سے مشہور تھا، لیکن اب گزشتہ 10-15 سال سے بے ہنگم ٹریفک، سڑکوں کے کنارے غیر قانونی پارکنگ اور تجاوزات اس خوبصورت شہر کی پہچان بن گئی ہیں۔ جگہ جگہ پر مصروف سڑکیں ٹھیکے پر دے کر غیر قانونی پارکنگ میں تبدیل کر دی گئیں، جس سے ٹریفک کا رش معمول بن گیا۔ پشاور میں ٹریفک اور پارکنگ کے مسائل سے متعلق شہری زاہد اللہ نے بتایا ہے کہ پشاور میں لوگ سڑکوں پر چلتے ہیں جبکہ فٹ پاتھوں پر گاڑیاں کھڑی کی جاتی ہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ ہائی کورٹ کے سامنے پارکنگ کا ہے۔ اگر پشاور ہائی کورٹ کے سامنے جائے تو جو ہمارے قانون کی تشریح کرتے ہیں، جو وہ کلاب آئی ہے، ان کی گاڑیاں اگر آپ دیکھیں تو بہت ایک لائن کی سڑک انہوں نے چوڑی ہوئی ہے، باقی وہ سڑک پر پارکنگ کرتے ہیں۔ SSP ٹریفک سعود خان نے ABN نیوز کو بتایا کہ پشاور شہر میں ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹریفک مینجمنٹ پلان تیار کر لیا ہے، جو صوبائی حکومت کو ارسال کیا گیا ہے۔ روڈز کی کیپیسٹی ہوتی ہے ایک نمبر آف ٹریفک اور جو پاپولیشن ہوتی ہے اس کے حوالے سے، ٹھیک ہے، اس کا سروے ہے، اس کے حوالے سے ایک ٹریفک مینجمنٹ پلان تھا، وہ میں نے بنا کے ہم نے جو ریلوے کنسرن اتھارٹیز ہیں ان کو دیا، اور وہ کنسرن اتھارٹیز میں ڈسکس ہو رہا ہے۔ طالب علم محمد جلانی نے ABN نیوز کو بتایا کہ رش میں اکثر و بیشتر ایمبولینسز بھی پھنس جاتی ہیں۔ موجودہ حکومت تو بڑے دعوے کر رہی ہے۔ اپنے آپ کو قانوندان جو کہتے ہیں نا، یہ وکلا حضرات، اب یہاں پر گاڑی پارک کرتے ہیں۔ ایک تو ان لوگوں کی غلطی ہے، دوسری گورنمنٹ کی بھی غلطی یہ ہے کہ یہاں پر ناجائز پارکنگ انہوں نے دیا ہوا ہے۔ اگر وزیر اعلیٰ پشاور میں غیر قانونی پارکنگز کا خاتمہ کر دے تو یہ بھی شہریوں کے لیے ایک بڑا ریلیف ہوگا۔ پشاور میں غیر قانونی تجاوزات اور غیر قانونی پارکنگ کی وجہ سے ٹریفک کی رش میں غیر معمولی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جسے کنٹرول کرنے کے لیے تاحال کسی قسم کے اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ کیمرہ مین اجے حسین کے ساتھ محمد فیاض خان، ABN نیوز پشاور۔ کراچی کے علاقے گلشن حدید میں پانی اور بجلی کی بندش، جماعت اسلامی نے گلشن حدید سے ڈسٹرکٹ پریس کلب تک ملیر تک احتجاجی ریلی نکالی۔ ریلی کے شرکاء نے پانی دو بجلی دو کے نعرے لگائے۔ مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی ضلع ملیر کے امیر محمد اسلام نے کہا کہ اسٹیل ملز انتظامیہ نے گلشن حدید کے رہائشیوں کا پانی اور بجلی بند کر کے زیادتی کی ہے۔ اسٹیل ملز کا ڈائریکٹر سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہے۔ گلشن حدید کے عوام کو جماعت اسلامی کو ووٹ دینے کی سزا دینے کے لیے جان بوجھ کر پانی اور بجلی کا بحران پیدا کیا گیا ہے۔ گزشتہ ایک ہفتے سے گلشن حدید کا پانی اور بجلی بند ہے۔ شدید گرمی میں شہری بجلی اور پانی نہ ہونے کے باعث شدید پریشان ہیں۔ پیپلز پارٹی کے 9 منتخب نمائندے عوام کے مسائل حل کرنے کے بجائے خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ حکومت سندھ کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کی ٹیم نے مبینہ منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کی ٹیم نے جوہر چورنگی کے قریب کارروائی کرتے ہوئے ملزم محمد شیراز کو حراست میں لیا۔ ملزم کے قبضے سے 2 کلو گرام چرس برآمد کی گئی۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی لاہور میں مویشی منڈیاں سج گئیں۔ خریداروں اور بیوپاریوں کے درمیان بھاؤ تاؤ جاری۔ موٹے تازے بیل شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ تفصیلات لاہور سے محمد وسیم کی رپورٹ میں۔
बुरी रंगत, मोटी आंखें, ऊंचा कद और अनोखी चाल ढाल, मनावा मवेशी मंडी में आए 24 मन वजनी बादल ने धूम मचा दी। लाहौरिये बादल को देखते ही सेल्फियां बनवाने लग गए। बादल की कीमत 26 लाख रुपए, जबकि खुराक में दूध और वंडा समेत देसी घी शामिल है। भाई इसका नाम बादल है, 2 साल से इसकी परवरिश कर रहे हैं हम, ठीक है, और काफ़ी वंडा वगैरह दूध और काफ़ी चीज़ें से खिलाते हैं हम। इसकी क्या कीमत इसकी हम कीमत डिमांड कर रहे हैं 26 लाख। बादल को खरीदने के ख्वाहिशमंद ग्राहकों का कहना है कि बादल की खूबसूरती और वजन दूसरे मवेशियों की निस्बत ज्यादा है। ग्राहक बादल की कीमत 15 से 17 लाख रुपए सुनकर वापस लौट जाते हैं। ये 25 लाख मांग रहे हैं, 12-13 लाख का होगा फिर तो ठीक है ना। मतलब सोना खूबसूरत तो बहुत ज़्यादा मतलब। यूं तो मवेशी मंडी मनावा में एक से बढ़कर एक बैल मौजूद है, मगर बादल के हर तरफ चर्चे मशहूर हैं। इसके साथ ही बादल का मालिक भी किसी अच्छे ग्राहक का मुंतजिर है। कैमरामैन नईम अहमद के साथ मोहम्मद वसीम, ABN न्यूज़, लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।